मेरे ख्याल में ये जो कुछ भी हो रहा है इसको नोरा कुश्ती अगर कहें मैं सियासी बयानबाजी कहें पॉलिटिकल रेटरिक कहें जो भी कहें इसमें सब्सटेंस कोई नहीं है। सब्सटेंस इस वजह से नहीं है कि कल जो मीटिंग हुई है उसमें जो पीपल्स पार्टी की पार्लिमानी पार्टी के मेंबरान मिले हैं जरदारी साहब से, उन्होंने अपने गिले शिकवे तो किए लेकिन जरदारी साहब की तरफ से कोई फर्म एश्योरेंस जो है कोई जो है ऐसी एश्योरेंस नहीं दी गई कि जो है वो मामलात या उनके तहफ़्फ़ुज़ात दूर हो जाएंगे। उन्होंने कहा कि जी ये जो है ये एक मैरिज ऑफ कन्वीनियंस है, ये मफादात की जो है इकट्ठ है, क्योंकि पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नवाज दो अलग पार्टियां हैं, दो अलग तशख़्ख़ुस रखती हैं, उनके दो अलग मंशूर हैं, उनकी दो अलग सियासी सोच है। और अगर हम माजी में देखें तो दोनों जो है वो एक दूसरे के राइवल रहे हैं। सही। जो थोड़ी बहुत कोशिश की गई थी हलीफ बनने की वो भी जो है वो नाकाम रही। तो क्या वो मजबूरी कौन सी है? जरदारी साहब कह रहे हैं कि जी ये मजबूरी की कोalition है, ये जो है वो कोई हमारा उनके साथ नजरियाती इकट्ठ नहीं है। तो वो कौन सी मजबूरी है? तो मजबूरी बेसिकली तीसरा फरीक है जो कि पीटीआई है, जो इमरान खान है। इमरान खान के वो जो इंग्लिश में कहते हैं ना कि एनिमी ऑफ योर एनिमी इज योर फ्रेंड, तो ये दोनों की जो इमरान खान और पीटीआई के खिलाफ या उनके यानी क्योंकि जो 70-76 बरस की तारीख है उसमें तो यही दो पार्टियां हैं जो कि बारियां लेती रही हैं। तो अब देखा कि जी एक तीसरी पार्टी आ गई है, तो उस तीसरी पार्टी के अगेंस्ट ये दोनों इकट्ठे हो गए। नजरियाती तौर पे आप देखें पीपल्स पार्टी जो है वो हाउस ऑफ भुट्टो से निकल के हाउस ऑफ जरदारी में चली गई है। अब हाउस ऑफ भुट्टो में देखें वो कौन लोग थे, वो रज़ा रब्बानी, वो फरतुल्लाह बाबर, वो जो एतजाज एहसन, वो सब लोग जो है बैकग्राउंड में चले गए और अब आपको नए चेहरे नजर आते हैं। तो पुरानी पीपल्स पार्टी जो हाउस ऑफ भुट्टो की पीपल्स पार्टी थी वो एक नजरियाती पार्टी थी, वो एक नजरिए को लेके चलती थी और उन्होंने जो है वो डिक्टेटरशिप का भी मुकाबला किया, उन्होंने जमहूरियत के लिए भी बहुत काम किया। जबकि ये जरदारी की अब जो पीपल्स पार्टी हाउस ऑफ जरदारी में आई है जी जी, तो ये बेसिकली मफादात की सियासत है, ये जिसको वो रिकन्सिलिएशन, पॉलिटिकल रिकन्सिलिएशन का नाम देते हैं। रिकन्सिलिएशन क्या है? ये बेसिकली कि अपने नजरियात को छोड़ के आप अपने मफादात के लिए अपने जो है वो सियासी जो आपका हरीफ है उसके साथ भी हाथ मिला लें। और जो कहा गया ये भी तो सबके सामने है कि जो इलेक्शन हुआ है वो इलेक्शन में मैंडेट जिसको मिला है वो मैंडेट वाली पार्टी का जो लीडर है वो तो जेल में पड़ा हुआ है, उनके लोग तो तितर बितर हैं, उनके लोगों के ऊपर जिस किस्म का रियासती तशद्दुद हो रहा है, तो वो इकट्ठा किया इन दो पार्टियों को। सबको पता है ये इलेक्शन का ऑडिट कभी भी हो जाए तो आपके दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। तो ये दो पार्टियां इनको लाया गया बेसिकली। तो ये अपने उससे नहीं है, ये अपनी मफादात के लिए, अपनी कुर्सी बचाने के लिए इनको इकट्ठा किया हुआ है। ठीक। और जब जहां जिन्होंने इकट्ठा किया है जब वो नहीं चाहेंगे तो उसके बाद जो देखिएगा कि राय इनकी किस तरह से अलग हो जाएंगी। और वो मैं देख रहा था कमर जमान कायरा साहब कह रहे थे कि देखें ये इंडिविजुअली तो पार्टी के जो जितने भी मेंबरान हैं, जो लीडरान हैं, जो MNAs हैं, MPAs हैं या बाकी जो उनके ओहदेदार हैं वो तो इंडिविजुअल राय देंगे। यानी वो जो नून लीग के खिलाफ जिस तरह की बातें होती हैं या पंजाब की गवर्नमेंट के खिलाफ जिस तरह से बातें होती हैं तो वो कह रहे हैं कि इंडिविजुअल राय तो वो देंगे लेकिन फैसला वो होगा जो कि पार्टी की क़यादत करेगी, चेयरमैन पीपल पार्टी करेंगे और वो बिलावल भुट्टो जरदारी हैं। और बिलावल भुट्टो जरदारी बारहा ये कह चुके हैं कि शहबाज शरीफ साहब जो है वो हमारे वजीर आजम हैं और उनकी गवर्नमेंट जो है उनकी गवर्नमेंट को कोई खतरा उस वक्त तक नहीं है जिस वक्त तक के इनका कोalition जिन्होंने बनाया वो नहीं चाहेंगे। अगर वो चाहेंगे तो फिर ये जो है ये फिर कोalition नहीं रहेगी, फिर पीपल्स पार्टी अपने मफादात को देखेगी। राइट नाउ
یہ صرف پولیٹیکل بیان بازی ہے، اس سے زیادہ کوئی نہیں ہے. جو پنجاب میں پیپلز پارٹی ہے ٹھیک ہے اس کو تھوڑا سا یہ ہے کہ وہ اپنے آپ کو اپنی پریزنس دکھانے کے لیے کہ جی ہم بھی موجود ہیں، کیونکہ کل کو ووٹروں کے پاس انہوں نے جانا ہے اور انہوں نے جو ہے وہ سامنا کرنا ہے. اور جس طرح سے مریم نواز صاحبہ جا رہی ہیں تو اس سے لگ یہ رہا ہے کہ ان کو پیپلز پارٹی پنجاب کو یہ لگ رہا ہے کہ جو ان کا اگلے الیکشن میں جو ہے وہ کہیں جو تھوڑی بہت پریزنس پیپلز پارٹی کی اور سپورٹ ہے تو جس طرح سے مریم نواز صاحبہ تو وہ ختم نہ ہو جائے، کام کر رہی ہیں تو وہ کہیں ان کا صفایا بھی نہ ہو جائے. صحیح جی. خالد قیوم صاحب مجبوری ہے یا ضرورت ہے گورنمنٹ کی حمایت؟ اینڈ پہ مجھے دعا تھوڑا سا ٹائم چاہیے ہوگا. جی ضرور جی. اچھا دیکھیے، پہلی بات تو یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ وزیر اعظم شہباز شریف اور صدر پاکستان آصف علی زرداری دونوں کے ہوتے ہوئے دونوں جماعتوں کے درمیان مفاہمت کو کوئی خطرہ نظر نہیں آتا. اور اس میں بھی کوئی شک نہیں کہ پنجاب کی ساری پیپلز پارٹی مفاہمت کی اس زرداری صاحب کی پالیسی کے ساتھ نہیں ہے. پنجاب میں گورنر پنجاب جو ہیں وہ بھی مفاہمت کی پالیسی کے حق میں نہیں ہے، اور پارلیمانی پارٹی جو ہے پنجاب کے اندر وہ بھی جو ہے وہ بڑا کھل کر انہوں نے کل زرداری صاحب کے سامنے سوالات اٹھائے اور بڑے جو اعتراضات ہیں نون لیگ کی حکومت کے حوالے سے وہ کیے. اور یہاں تک کہا گیا، بعض ارکان نے یہ بھی کہا کہ دیکھیں ہماری تو کوئی بات یہاں سنی نہیں جاتی، پنجاب حکومت کوئی بات نہیں سنتی. تو زرداری صاحب نے جو ہے پھر وہ مسکراتے ہوئے جو سٹائل ہے ان کا، اتنی بات ضرور کی کہ نہیں وہ آپ کی بات سنیں گے، بلاول کو آنے دیں، وزیر اعظم سے بیٹھ کر ہم بات کریں گے، آپ کی بات سنی جائے گی. ہاں اگر وہ نہیں سنیں گے تو پھر کل کو ہم بھی نہیں سنیں گے. وہ ایسے اس طرح کا ایک تھوڑی سی بات ضرور ہوئی. اور جو بجٹ کے حوالے سے بات کی ہے میں سمجھتا ہوں وہ سب سے اہم ہے کہ بجٹ تک انتظار کریں. بجٹ کا انتظار نہ صرف اتحادی جماعتیں کرتی ہیں بلکہ جس جماعت کی حکومت ہوتی ہے اس حکومت کے ارکان صوبائی اسمبلی، ارکان قومی اسمبلی اور سینٹر سب بجٹ کے منظوری کے عمل کا انتظار کرتے ہیں ہر سال کہ ان کے اس عمل کے دوران جو مطالبات ہیں، جو ان کے مسائل ہیں وہ حل ہوں گے. اور پیپلز پارٹی بھی شاید جو ہے اس دفعہ ہو سکتا ہے کہ بجٹ کے موقع پر جو ہے اپنا تھوڑا احتجاج جو ہے اس کو بڑھائے، اور پھر اس ناراضگی اور احتجاج کی صورت میں جو اپنی ان کی ڈیمانڈ ہیں، اور سب سے بڑی جو ان کی ڈیمانڈ ہے وہ بلاک ایلوکیشن کی ہے کہ ہمیں جو ہے وہ وفاق کے اندر جو ہے وہ بلاک ایلوکیشن دی جائے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ وفاق تو پہلے ہی اس وقت صوبوں سے زیادہ غریب ہو چکا ہے NFC ایوارڈ کے تحت. تو وفاق جو ہے وہ کس حد تک بلاک ایلوکیشن دے سکتا ہے، یہ بھی جو ہے ایک سوال ہے. اور جو وقت کا میں سمجھتا ہوں کہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ مناسب وقت کے انتظار میں، وہ سیاسی جماعت ہے، سیاسی سوچ رکھنے والی ان کی قیادت ہے، اور وہ اس کی بنیاد پر جو ہے معاملات کو آگے چلا رہے ہیں. اور میں ایک بات اور بتاؤں کہ جب 2024 فروری 2024 کے الیکشن کی کمپین میں بلاول بھٹو کا جو سخت